अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रहें, सलामत रहें। अल्लाह ताला आप तमाम को अच्छी सेहत, लंबी ज़िंदगी, ढेर सारी खुशियाँ अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज यहाँ पे कबाबिश हाल में हम मौजूद हैं। ये कबाबिश आर्चर रोड के बिल्कुल कोने पे है, आर्ट स्कूल रोड और आर्चर रोड के कोने पे इन्होंने एक जगह बनाई है जहाँ पे कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस होते हैं। आज आपको यकीनन ऐसा लग रहा होगा कि मेरे पीछे मेडिसिन्स मौजूद हैं और यकीनन यहाँ पे डॉक्टर्स के बीच में एक सिटिंग हो रही है, टेबल सिटिंग जिसको कहते हैं। उस पर डिस्कशन भी होगी, मेडिसिन के हवाले से भी बताया जाएगा। हमारे होम्योपैथी में एक बहुत पुरानी कंपनी है डॉक्टर ज़िया फार्मा के नाम से, ये कॉन्फ्रेंस आज वही करवा रहे हैं और 1951 में ये कंपनी बनी थी। इनकी बहुत सारी मेडिसिन हैं, बहुत सारी अद्वियात हैं। जैसे कि होम्योपैथी बहुत पुराना इलाज है, वैसे इनकी मेडिसिन भी बहुत पुरानी है। तो आज ये कॉन्फ्रेंस करवाने का मकसद यहाँ पे डॉक्टरों को आपस में एक दूसरे के साथ बिठाना, उनको एक दूसरे के साथ मुत्तफ़िक करना और उनको अपनी मेडिसिन्स के बारे में बताने के लिए आज ये कॉन्फ्रेंस रखी गई है। तो यहाँ पे कबाबिश हाल में इस वक्त बहुत सारे डॉक्टर्स पहुँच चुके हैं। इसके बाद कॉन्फ्रेंस शुरू होगा, वो भी हम आपको दिखाएंगे और मुख्तलिफ डॉक्टर्स से भी बात करेंगे कि वो इस कॉन्फ्रेंस के बारे में क्या कहते हैं और इस तरह के कॉन्फ्रेंसेस आगे भी होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। हमारे साथ रहिए। के बाबा का नाम से तमाम कायनात का मालिक है और हमें बेशुमार नेमतों से माला माल है। डॉक्टर ज़िया एंड फ्यूचर कंपनी के ज़ेर एहतमाम किया जा रहा है। ऑन बिहाफ ऑफ फार्मास्यूटिकल कंपनी में अब तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ और आप लोगों को वेलकम करता हूँ। वतन की मिट्टी गवाह रहना, वतन की मिट्टी गवाह रहना। इतनी मानूस हुई तुमसे हमारी आंखें, इतनी मानूस हुई तुमसे हमारी आंखें, देख कर तुमको किसी सिब न देखा हमने। ये डॉक्टर ज़िया फार्मा के लिए है कि जिसने गैस्ट्रोज़े लिखा, लिख कर फिर कुछ और नहीं लग पाया। तो एक ज़ोरदार तालियां हो जाएं इस फार्मा के लिए। मैं सोच रहा था कि शायद आप मेरे शेर पे ताली बजाएंगे, लेकिन मुझे खुद बोलना पड़ा आपको। तो अब मैं दावत खिताब दूंगा। प्रोग्राम दरअसल लेट हो गया, इसलिए शॉर्ट करेंगे इसको।
डॉक्टर अल्ताफ हुसैन जावेद साहब को, RSM, डॉक्टर ज़िया फार्मा। जी, डॉक्टर नदीम साहब ने दावत दी डॉक्टर अल्ताफ हुसैन जावेद साहब जो RSM हैं डॉक्टर ज़िया फार्मा के। उन्होंने कुछ बातें की जिसमें उन्होंने अपनी कंपनी के हवाले से भी बातें की, अपनी कंपनी के बारे में बताया कि हमारी कंपनी ये सब कुछ कर रही है। और नो डाउट डॉक्टर ज़िया फार्मा की मेडिसिन बहुत अच्छी हैं। इसके अलावा इन्होंने एक बात की कि मुझे बलूचिस्तान में आते हुए डर लग रहा था, लेकिन यहाँ आने के बाद सब डर ख़त्म हो गया, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों का प्यार देखा, आप लोगों की मोहब्बत देखी, आप लोगों की मेहमान नवाजी देखी, तो पता चला कि बलूचिस्तान के बहुत अच्छे लोग हैं। बलूचिस्तान को मीडिया की सुर्खियों ने पता नहीं एक अजीब किस्म का दहशतगर्द सूबा बना दिया है। बलूचिस्तान के लोग बहुत मोहब्बत करने वाले लोग हैं। अता शाह साहब का एक शेर मुझे यहाँ पे याद आता है कि हमारे सरजमीन पर एक कटोरा पानी की कीमत 100 साल वफा है। आओ तुम भी अपनी प्यास बुझाओ और जिंदगियों का सौदा कर लो। प्रोग्राम चलता रहा और मेरे उस्ताद नदीम ताजिक साहब ने मुझे भी इनवाइट किया और कहा कि स्टेज पे आ जाओ, तो मैं भी स्टेज पे चला गया। उन्होंने मुझे होस्टिंग की दावत दी कि तुम भी मेरे साथ होस्टिंग करो, तो मैं भी उनके साथ होस्टिंग में शुरू हो गया। सबको चाहिए कि इस तरह का इवेंट रखे। डॉक्टर ज़िया फार्मा ने ये इब्तिदा तो नहीं किया, मैं कहूँगा कि ये इब्तिदा अभी इनकी तरफ से जो पहला प्रोग्राम है ये इख्तितामी प्रोग्राम नहीं होगा और इससे अच्छे इवेंट्स रखे जाएंगे। बिल्कुल। एक बार अमेरिकन सदर गया पागल खाने, तो अमेरिकन सदर पागल खाने गया तो एक पागल से पूछा, दुरानी, एक पागल ने उनसे पूछा अमेरिकन सदर से, आप कौन हो? तो इसने फ़ख्र से कहा कि मैं अमेरिका का सदर हूँ। बोले यार कुछ दिन रहोगे ठीक हो जाओगे, शुरू में भी यही बोलता था। अब नदीम साहब ये बोल रहे हैं, आप लोग भी समझ जाए। क्योंकि मैं खुद अपने क्लिनिक में इनकी मेडिसिन यूज़ कर रहा हूँ। बहुत अच्छी मेडिसिन है, नो डाउट। बहुत अच्छी इनकी पोटेंसीज जो है वो बहुत ज़बरदस्त पोटेंसीज हैं। और 1951 से ज़िया फार्मा जो है काम कर रही है। तकरीबन आज कोई 75 साल या 74 साल या इतने ही हो गए ना, इतने हो गए हिसाब में। मैं भी थोड़ा सा कच्चा हूँ। तो ज़िया फार्मा की मेडिसिन यकीनन बहुत अच्छी मेडिसिन हैं, आप लोग यूज़ करें। अगर किसी दोस्त ने इस्तेमाल नहीं की, किसी दोस्त ने यूज़ नहीं किया, सबसे पहले अपने ऊपर यूज़ करें। अल्लाह ना करे कि आप लोगों को कोई ऐसी बीमारी हो, लेकिन फैमिली में लाजमी कोई ना कोई बंदा जो है वो किसी न किसी बीमारी का शिकार रहता है, कभी होता है, कभी ठीक हो जाता है। तो ये मेडिसिन आप उन पर ज़रूर यूज़ करें। अगर आप खुद थोड़ी सी बीमारी का शिकार है तो खुद भी आप यूज़ कर सकते हैं। एक बात मैं बोलूँगा नदीम साहब, मेरा एक ड्रामा चल रहा है भाई, ये थोड़ा सा मैं अपने ड्रामे के हवाले से भी आप लोगों को बता दूँ। जुमे वाले दिन बड़ा ड्रामा बाज है। जुमे वाले दिन PTV पे ड्रामा चलता है बख्त हज़ारी के नाम से। बहुत ज़्यादा मेहनत की है, यकीन करें कि माइनस की बात कर रहा हूँ। जैकबाबाद में तकरीबन प्लस 52 होता था। 52 टेम्परेचर में हमने ये ड्रामा रिकॉर्ड किया। स्किन उतरना शुरू हो गई थी, बहुत टफ कंडीशन में हमने शूट किया। PTV पे चलता है 8 बजे हर जुमे की शब। ये ड्रामा ज़रूर देखें, आप लोगों को मज़ा आएगा। सिंधी कल्चर पे बनाया और बहुत ही प्यारा ड्रामा है। अब नदीम साहब क्या कहेंगे? ये शेर मैं आपको सुनाता हूँ, आप बताएं कौन सी मेडिसिन है। सब जख्म न भर जाएं, सब काब ना हो जाएं। आप कैलेंडुला के शौकीन बने। ओह, जवाब दुरुस्त है, चम्मच आपका होगा। अच्छा जी दुरानी साहब, अब हम दावत देंगे, दावत खिताब देंगे जनाब फैज़ान साहब को। हाँ, प्रोडक्ट मैनेजर हैं, तो ये आपको प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे कि किस तरह है। वैसे तो मेरा कोयटा में ये पहला टूर नहीं है, क्योंकि मैं एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन से काम करता रहा हूँ सीनार वगैरह के अंदर। तो कहीं ना कहीं आप लोगों से किसी न किसी शेप में मुलाकात होती रही होगी, लेकिन होम्योपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन से मेरा पहला आप लोगों के साथ इंटरेक्शन है। और उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला मुझे इसका हक़ अदा करने की जो है तौफ़ीक़ अता फ़रमाएगा और आप लोगों से सीखने की बड़ी तौफ़ीक़ अता फ़रमाएगा। बाकी नॉर्मली एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन से लोग होम्योपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन में आते नहीं हैं, लेकिन मेरा जो एक्सपोजर रहा, एक्सपीरियंस रहा, वो इसलिए बड़ा मिराकुलस रहा कि मैं ख़ुद जो है कुछ
اپنی بیگم کی جو ہے بیماری کو لے کر میں کافی جگہ گھوما, مجھے کوئی کیور نہیں ملا. مطلب مینجمنٹ کی حد تک بھی میں مطمئن نہیں تھا ایلوپیتھک سسٹم آف میڈیسن کے اندر. پھر بہرحال ضیاء صاحب جو ذیشان صاحب کے والد صاحب ہیں, ان سے میں نے جو ہے دوائی لینی شروع کری, دکھانا شروع کیا, تو اللہ نے کافی شفا عطا فرمائی. تو اس کے بعد پھر اچھا اصل میں ہم لوگ فارم ڈی جب کرتے ہیں تو اس کے اندر ہم بیسک میڈیسن ساری پڑھتے ہیں نا, جیسے نکسوامیکا وغیرہ جو آپ لوگوں نے میٹریا میڈیکا سب ہم پڑھتے ہیں. لیکن ہم لوگ ہومیوپیتھک کے اندر یا آلٹرنیٹیو سسٹم آف میڈیسن کے اندر اس کو پیٹنٹائز کرتے ہیں, اور ایلوپیتھک سسٹم آف میڈیسن کے اندر ہول پلانٹ ہم یوز کر لیتے ہیں نا. تو کچھ نہ کچھ اویئرنیس تھی ان نیچرل میڈیسن سے, اور کچھ یہاں آ کے اب ہو رہی ہے. اور یہ ڈیفینیٹلی ایک سمندر ہے جس کو ابھی ایکسپلور کرنا بہت باقی ہے. تو کائنڈلی دعا کریے آپ لوگ کہ میں اس کو ایکسپلور کرتا رہوں, اس کو لرن کرتا رہوں, اور آگے اسی طرح ہم سفر کو بڑھائیں. بہرکیف اس میں میں ایسا سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سرجری اور اینٹی بایوٹکس ہٹا دیں اور ایلوپیتھک سسٹم آف میڈیسن کے اندر, تو کچھ بھی نہیں بچتا نا. مطلب کسی چیز کا کوئی کیور ہی نہیں. اور اکراس دا گلوب ابھی جتنی بھی ریسرچ ورک ہو رہی ہے, میرا خود تھیسس اس کے اوپر ہے کہ ہم آلٹرنیٹیو سسٹم آف میڈیسن سے کس طرح سے جو ہے نا انسانیت کو فائدہ پہنچا رہے ہیں نا. تو ابھی آپ لوگوں نے کافی سنا ہوگا کہ ایلوپیتھس جو ہے وہ نیوٹرا گریڈ کی پروڈکٹس بہت پرسکرائب کر رہے ہیں نا, نیوٹراسوٹیکل ہے. تو بہرکیف یہ میرے لیے موٹیویشن ہوئی کہ میں اس جو ہے سسٹم آف میڈیسن کے اندر آؤں. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے بھی سر نے مجھ سے کہا کہ کوئی پروڈکٹ کے بارے میں بات کی جائے, تو جب میری بیگم کا تو خیر کرونک کیس تھا وہ چل رہا تھا, تو اس کے ساتھ ساتھ میری بیٹی کو کھانسی, ابھی بیچ میں بڑی کھانسی اور جو ہے نا زکام, اور یہ بہت وبا کی طرح چلا تھا. آپ لوگوں کے پاس مجھے نہیں پتہ یہاں پر کیا صورتحال رہی تھی, لیکن کراچی میں بے انتہا تھا, اور جس کو بھی ہو رہا تھا وہ 4-5 دن جو ہے نا وہ بستر سے اٹھ نہیں پا رہا تھا. تو بہرحال ان کی قبضی ایک پروڈکٹ آتی ہے جو میں نے ویسے ہی میں گیا تھا, لیکن ایسے ہی میں نے کھانسی کا سرپ کوئی گھر میں رکھا ہوا نہیں تھا, تو میں نے ان سے وہ پرچیز کر لیا تھا. یہ کوئی پرسکرائب نہیں کیا تھا انہوں نے, لیکن میں نے پرچیز کر لیا. تو بیٹی کو کھانسی ہوئی تو میں نے اس کے جو ہے وہ جو ڈوز بنتی تھی 5 یا 10 ml, وہ میں نے اس کو جو ہے دے دی. آپ بلیو کریں کہ آلموسٹ 15 to 18 منٹس میں وہ کافی جو ہے نا بہتر فیل کرنے لگی. اور اس کے بعد پھر خاندان میں جتنوں کو ہوئی تو پھر میں نے کافی پورے 1 ڈزن قبضی لا کے رکھ لیے, تو میں سب کو دینے لگا نا. ایک سروے ہے پاکستان کے اوپر, کین یو بلیو اٹ, کہ 44% جو برڈس ہوتی ہیں وہ اسٹنٹڈ ہیں. 44% جو بچے پیدا ہوتے ہیں اس میں ہر وقت کوئی نہ کوئی جو ہے ایلیمنٹ ڈیفیسٹ موجود ہوتا ہے, اور زیادہ تر آئرن ملتا ہے. جبکہ ہمارے پاس اتنا زیادہ مسئلہ ہے نہیں, کھانے کے بہت ساری جگہ پہ موجود ہوتی ہیں چیزیں, لیکن کیونکہ پریکٹسز صحیح نہیں ہیں جس کی وجہ سے یہ ہمارے پاس جو ہے نا پرابلم آ رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں کچھ نیوٹرا گریڈ کے سالٹس دینے پڑتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ اگر ہومیوپیتھک سسٹم میڈیسن اس کے اندر کام کرتا ہے یا اس کو لوگ یوٹیلائز کرتے ہیں, تو وہ بہت زیادہ اس کے جو ہے نا فوائد حاصل کر سکتے ہیں, اور اپنی جو ہے لائف اسٹائل کو جو ہے بہت بہتر بنا سکتے ہیں. باقی جو ہے جو ضیاء فارماسوٹیکل ہے وہ جرمنی کی آپ کے پاس جو ہے امپورٹڈ پروڈکٹس دے رہا ہے آپ کے معاشرے کو, اور خود بھی اس کو ریپلیکا کر کے جو ہے نا اس طرح کی سمجھ لیں کافی پروڈکٹس ہم نے جو ہے ضیاء کے پلیٹ فارم سے جو ہے آپ لوگ کو انٹروڈیوس کرائی ہیں, جو بہت اکنامیکل پرائسز کے اندر موجود ہیں. تو کائنڈلی آپ ان کو جو ہے یوز کریں, اور اس سے جو انسانیت ہے اس کو فائدہ حاصل ہو. تو میری طرف سے تو کافی ہے یہ چیز. باقی یہ کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے, اگر کوئی اور چیز اگر آپ نے پوچھنی ہے تو ڈیفینیٹلی آپ پوچھیں, اور جتنا مجھے پتہ ہوگا میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. باقی آپ لوگوں سے بھی لرننگ جو ہے ہوتی رہے گی, اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی ہے. باقی سر آگے بڑھاتے ہیں چیزوں کو. جزاک اللہ. میں چاہوں گا کمنٹس, 2 ڈاکٹرز کے کمنٹس چاہوں گا. ڈاکٹر اعلیٰ محمد صاحب. السلام علیکم ہمارے پیارے ڈاکٹر صاحبان. آج ہم جس مجمع میں اور آئے ہوئے ہیں وہ ہومیوپیتھک کے حوالے سے ہے, اور اسپیشلی ڈاکٹر ضیاء فارما جن کی بہت ساری میڈیسن ہے, اور ہمارے پریکٹس میں ان کا کلیدی کردار ہے, اور بڑا صحیح رزلٹ بھی ہے. تو انشاءاللہ جب آپ استعمال کرو گے آپ کو بھی ان کے رزلٹ کے بارے میں پتہ چل جائے گا. ہمارے ہاں ہمارے فارما میں بہت سارے
और भी कंपनियां हैं, पर इनका जो मेडिसिन है ख़ासकर पोटेंसी के हवाले से जो हमारे होम्योपैथिक प्योर मेडिसिन है उनका रिज़ल्ट डॉक्टर ज़िया फार्मा का माशाल्लाह बड़ा बेहतर है। ख़ासकर होम्योपैथिक के हवाले से मसलन जो भी इंफॉर्मेशन आप दे सकते हो या ला सकते हो हमारे बलूचिस्तान सूबे के लिए, हम आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू, बड़ी नवाजिश। आपकी भरपूर तारीफ। ये सारे डॉक्टर हजरात यहाँ पे जो इकट्ठे हुए हैं, ये गैदरिंग सिर्फ इस हवाले से नहीं है कि ज़िया फार्मा ने हमें यहाँ पे बुलाया है, बल्कि ये होम्योपैथी के जो नए फूल हैं और जो अब नई प्रैक्टिस कर रहे हैं, और हमारे जो सीनियर हजरात हैं वो भी यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो जूनियर्स और सीनियर सब इकट्ठे होकर यहाँ पर होम्योपैथी की तरवीज के लिए, इसकी तरक्की के लिए और इसके लिए कोशिश के लिए कोशा रहें कि आगे जितने भी डॉक्टर हजरात होम्योपैथी की तरफ राग़िब होंगे वो आपकी मेहनत से होंगे। आप जब पेशेंट को मुतमईन करेंगे, पेशेंट आपकी अद्वियात से ठीक होंगे, तो वो एक बॉन्ड होगा जो आप कैश करेंगे। आप एक पेशेंट का इलाज करेंगे तो पूरी फैमिली आपके पास आएगी, फैमिली आएगी तो इसके साथ एक चैन जुड़ेगी जो आपके पास आती रहेगी। अब मैंने थोड़ी देर पहले भाइयों को बताया कि मेरे पास ऐसे पेशेंट आते हैं जो 1 साल की उम्र में वालदा लेके आई और वो आज जवान हैं, उनके बच्चे हैं, उनका पूरा ख़ानदान आता है। तो आपने होम्योपैथी के हवाले से ये बात जहन में रखनी है कि जब कभी भी कोई पेशेंट आपके पास आता है तो वो ये नज़रिया लेके आता है कि एलोपैथी से मैं ठीक नहीं हुआ तो अब मैं होम्योपैथी को आजमा लूँ। तो जब सारे दर बंद हो जाते हैं तो होम्योपैथी का दर खुल जाता है। जब वो आपके पास आता है और आप उसका सही प्रॉपर इलाज नहीं कर पाते तो वो आपसे भी नाउम्मीद हो सकता है। जब भी आपके पास कोई पेशेंट आता है तो वो सब जगहों से नाउम्मीद होके आता है, और आप सब जानते हैं होम्योपैथी आज अगर तरक्की कर रहा है और लोग इसको जान रहे हैं तो वो ऐसे डॉक्टर हजरात के तवस्सुत से कि जो डॉक्टर हजरात सही प्रॉपर उनका इलाज करते हैं और वो एक चैन बनाकर आपके पास आते हैं। पूरे के पूरे ख़ानदान आपके पास आ सकते हैं। सिर्फ इतना है कि आप अच्छी फार्मास्यूटिकल्स की मेडिसिन इस्तेमाल करें, और जब उससे आपको फ़ायदा हो तो दूसरों को भी उसकी दावत दें और दूसरों को बुलाएं कि होम्योपैथी की तरफ इस तरह से राग़िब होना चाहिए। और अगर आप ज़िया फार्मास्यूटिकल्स की मेडिसिन को देखते हैं, जैसे कि अभी ये फ्यूगर के नाम से जर्मनी की मेडिसिन ये मुतारिफ़ करवाने जा रहे हैं, और जैसे आप जानते हैं जर्मनी की और भी बहुत सी मेडिसिन हैं। तो अल्फ़ाल्फ़ा के हवाले से इन्होंने मुझसे बात की थी कि जो जर्मनी की दूसरी मेडिसिन है अल्फ़ाल्फ़ा, वो बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत ज़्यादा उसकी कीमत है, तो इन्होंने कीमत कम रखी है इसकी, और ये कहते हैं कि इसको आप इस्तेमाल करके देखें, अगर इसका रिज़ल्ट आपको ना मिले तो आप ना इस्तेमाल करवाएं। तो अल्फ़ाल्फ़ा और इस तरह से और भी इनकी मेडिसिन है, तो आप इसको अपने क्लिनिक की जीनत बनाएं और क्लिनिक में रखें और इसको इस्तेमाल करें। 600 कुछ में शायद इसकी कीमत है। कंपनी के हवाले से जो है दावत है कि आप 1-2 सैंपल ज़रूर मंगवाएं और इस्तेमाल करके देखें और आपस में इसको शेयर करें। यहाँ पे मेरे कुछ शागिर्द भी बैठे हुए हैं। डॉक्टर नसीमुल्लाह साहब मेरे शागिर्द हैं और अच्छी प्रैक्टिस कर रहे हैं, और बहुत पेशेंट हैं इनके भी माशाल्लाह। बड़े अरसे से तकरीबन कोई 18 साल हो गए होंगे इनको, 18-19 साल, तो ये भी प्रैक्टिस कर रहे हैं और इनको होम्योपैथी की तरफ लाने वाला भी मैं हूँ। और यहाँ पे हमारे साथ प्रोफेसर आसिफ साहब बैठे हुए हैं। प्रोफेसर आसिफ साहब को भी मैं दावत दूंगा कि वो आकर यहाँ पर चंद एक बातें कहें और बताएं आपको होम्योपैथी के हवाले से। और प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ साहब जो है वो ख़ुद प्रोफेसर भी हैं, प्रोफेशन उनका जो है प्रोफेसर है, लेकिन होम्योपैथी से बहुत मुतासिर होकर होम्योपैथी भी की है इन्होंने, और तिब से भी ताल्लुक़ रखते हैं, तिब भी इन्होंने किया हुआ है। तो मैं इनको दावत दूंगा कि आकर चंद एक बातें करें। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।
یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے, آنر کی بات ہے کہ میں پچھلے 4 سال سے, میرے 5واں سال چل رہے ہیں, میں ڈاکٹر شبیر احمد نورانی کے ساتھ ہوں. بیسکلی ڈاکٹر صاحب نے بتایا تھا کہ میرا تعلق ایجوکیشن سے بھی ہے, میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں اور پی ایچ ڈی بھی میرا آلموسٹ کمپلیٹ ہے, پی ایچ ڈی اسکالر بھی ہوں. ہومیوپیتھی کی طرف رجحان یا ہومیوپیتھی میں انٹرسٹ, تو جب ڈاکٹر شبیر احمد نورانی کے ساتھ میں نے 2019 میں ان کے کلینک جوائن کیا تو بہت کچھ سیکھنے کو ملا. پھر میرا سیلف ایکسپیرینس بھی ہومیوپیتھی کے حوالے سے ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے. کڈنیز کے پیشنٹ چاہے ہو یا انفرٹیلیٹی کے حوالے سے آئے ہو, جن لوگوں کو دیا ہے, جن کا یوریا زیادہ تھا. ایک اسپیشل کیس آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ جن ڈاکٹر نے کہا تھا کہ آپ نے اگر 24 آورز میں ڈائلسس نہیں کروایا یا آپ نے تو آپ کا گردے دونوں فیل ہو سکتے ہیں. لیکن آج ماشاءاللہ دوسرا سال ہے, وہ بندہ 50 سے زیادہ اور پیشنٹ میرے پاس لے کر آیا ہے کہ انہوں نے کہا تھا, وہ دوبارہ جب وہ ڈاکٹر کے پاس گئے تھے تو ڈاکٹر نے کہا تھا کہ آپ نے آپریشن کروایا یا ڈائلسس کرایا. انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے میرے تعارف کروایا تھا کہ میں نے ڈاکٹر آصف سے یہ سر ٹریٹمنٹ لیا تھا, دوائیاں دکھائی تھی, تو وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. ہومیوپیتھی بہت ٹرسٹڈ میڈیسن ہے, اچھی میڈیسن ہے. مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے آج جو فارما ڈاکٹر ضیاء فارما کی طرف سے ایک پروگرام ارینج ہوا ہے. میرے سینئر ڈاکٹر موجود ہے, باقی دوست موجود ہے, کولیگ میرے موجود ہے, اعجاز میرے کولیگ جو میری کلاس فیلو ہے موجود ہے. تو بہت خوشی کی بات ہے. ہومیوپیتھی پر ٹرسٹ کرنا چاہیے اور اس کو جتنے بھی زیادہ ہو جائے سوشل میڈیا کے تھرو اپنی گیدرنگ میں, اپنی سرکل میں اسے پروموٹ کر دینا چاہیے, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہے ہومیوپیتھی کے حوالے سے غلط پروپیگنڈا کرتے ہیں. ہم نے اس پروپیگنڈے کو کاؤنٹر کرنا ہے اور اپنے کردار سے, اپنی اچھی پریکٹس سے یہ ثابت کروانا ہے کہ ہومیوپیتھی از دا بیسٹ میڈیسن. ہومیوپیتھی ہیز دا ریئل میڈیسن, اٹ کین ٹریٹ ایوری تھنگ. تھینک یو فار ڈاکٹر شبیر احمد نورانی صاحب. جی اس وقت ہم بیٹھے ہیں ڈاکٹر شبیر درانی کے ساتھ, جو کہ بہت مایہ ناز ڈاکٹر ہیں. کوئٹہ میں, بلوچستان میں بہت زیادہ نام ہے, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب ویلکم. جزاک اللہ. السلام علیکم. یہ ڈاکٹر ضیاء والے پروگرام جن کا کبابش یہ حال ہے, اس میں انہوں نے منعقد کیا ہے. اس میں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی ڈاکٹر حضرات آ کے اس گیدرنگ میں بیٹھتے ہیں تو ایک دوسرے سے کچھ گین کرتے ہیں, اور کچھ ڈاکٹروں کا آپس میں جو ہے وہ پرانا جو ہے وہ دوستانہ بھی ہے, وہ اسی بہانے مل بھی لیتے ہیں, اور جو سینئر ڈاکٹرز ہیں وہ بھی ہوتے ہیں, اور اس طرح کے پروگرامز میں کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اور ادویات جو ہوتی ہیں, جیسے کہ ابھی ان کی پی فلوگر جو کمپنی ہے, ان کی ادویات آج یہاں پر جو ہے سلائڈ پہ دکھائی جائیں گی, اور جو کہ جرمنی کی کمپنی ہے اور جو بہت زیادہ آگے جو ہے چل رہی ہے. اب جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اور بھی جرمنی کی جو ہے کمپنیاں ہیں اور ان کی بھی ادویات چلتی ہیں, تو اس حوالے سے آج یہاں پر یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے تاکہ ہمیں کچھ انفارمیشن اس کے بارے میں ان سے حاصل ہو سکے کہ ادویات جو ہیں ان کی کیسی ہیں اور کیسے کام کرتی ہیں. تھوڑا سا ہومیوپیتھک کے بارے میں بھی ڈاکٹر صاحب بتا دیں, ہومیوپیتھک کی میڈیسن کیسے کام کرتی ہے, ہومیوپیتھک کے پیشنٹ کتنے مطمئن رہتے ہیں, ہومیوپیتھی میں طریقہ علاج کیا ہے, ذرا اس کے بارے میں بتا دیں. اصل میں جتنے بھی لوگ یہاں پر ہمارے پاکستان میں ہیں, الحمدللہ ہومیوپیتھی نے اپنا ایک سکہ جمایا ہے یہاں پہ, اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ ہومیوپیتھی سے اب واقف ہیں. ہومیوپیتھی سب جانتے ہیں کہ جو بھی لا علاج امراض ہوتے ہیں, جیسے کہ یوٹرس کے حوالے سے ہمارے پاس بہت سے پیشنٹ آتے ہیں, جو لیڈیز خواتین ہوتی ہیں ان کے یوٹرس کے اندر رسولی یا ان کے جو ہے فیبرائڈ وغیرہ اور اس طرح سے سسٹ وغیرہ, تو جب وہ نا امید ہو جاتے ہیں اور آپریٹ کروا چکنے کے بعد بھی دوبارہ ان کو یہ تکلیف رہتی ہے, تو وہ آخری آ کر جو ہے وہ ہومیوپیتھی کے اوپر سٹاپ کرتے ہیں. اور الحمدللہ ہمارے ایسے پیشنٹ ہیں کہ ہم نے ان کا علاج کیا ہے اور الحمدللہ وہ بالکل تندرست ہو گئے. ہومیوپیتھی کے حوالے سے اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں پیچیدہ امراض میں, جیسے کہ کڈنی سٹون کے لیے ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں
اور لیزر کروا چکنے کے بعد اور بہت زیادہ علاج کروا چکنے کے بعد، اور اکثر میں نے میڈیا پہ بھی بتایا ہے کہ ایسے پیشنٹ بھی آئے ہیں جو آپریٹ کروا چکنے کے بعد بھی دوبارہ سٹون کاسٹ ہونے کے بعد ہمارے پاس آئے، اور الحمدللہ جب ہم نے ان کو ادویات دی ہیں سٹون ریلیز بھی ہوا ہے اور دوبارہ سٹون کاسٹ بھی نہیں ہوا ہے۔ تو ہومیوپیتھی اس چیز میں الحمدللہ دن بدن آگے بڑھتی جا رہی ہے، اور اس طرح کے امراض بھی آتے ہیں کہ جو کراچی سے ہمارے پاس پیشنٹ آئے ہیں، یعنی کہ بہت سی ادویات استعمال کرنے کے بعد ہم سے انہوں نے ادویات لی ہیں اور ان کو اللہ نے شفا دی ہے۔ تو ہومیوپیتھی الحمدللہ بہت آگے بڑھتا جا رہا ہے اور مزید بھی انشاءاللہ ترقی کرے گا، اور ڈاکٹر حضرات کو چاہیے کہ وہ پیشنٹ کو اچھی طرح سے کیور کریں اور اس کو اچھی طریقے سے جو ہے پیشنٹ کو دیکھنا چاہیے ڈاکٹر کو۔ اس حوالے سے جو ہے ڈاکٹرز کو یہی نصیحت ہے کہ جب بھی کوئی ایسا پیشنٹ آئے کہ جو تھک ہار کے آپ کے پاس آتا ہے تو اس کی پوری ہسٹری لے کر آپ اس کے جتنے بھی ٹیسٹ وغیرہ ہیں وہ لے کر اس کا پراپر علاج کریں تاکہ وہ ہومیوپیتھی کی طرف اور لوگوں کو بھی لے کے آئے۔ اور الحمدللہ ہمارے پاس ایسے پیشنٹ آتے ہیں، خاندان کے خاندان آتے ہیں، میرے پاس پیشنٹ آتے ہیں جو جن کی چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں، 1 سال میں ایک بچی کو میرے پاس لے کے آئے، اب وہ جوان ہیں، اس کے بچے ہیں، تو ان کا پورا خاندان آتا ہے۔ تو ہومیوپیتھی ایسی ہونی چاہیے کہ آپ آگے ہومیوپیتھی میں ترقی اسی سے آئے گی کہ آپ پیشنٹ کو اچھی طریقے سے چیک کرنے کے بعد اس کی دوا جو ہے وہ تجویز کریں۔ جب وہ ٹھیک ہوگا پیشنٹ تو یہ ایک بانڈ ہے، آپ کے پاس اور پیشنٹ آئیں گے اور آئیں گے اور آئیں گے، یہ ایک کڑی ہوتی ہے۔ تو میرا یہی کہنا تھا کہ ہومیوپیتھی میں اس طرح کے ڈاکٹر اس طرح کا کام کریں کہ آپس میں مل بیٹھ کے اور اتفاق اور اتحاد قائم کریں، اور جو سینئر ڈاکٹر ہیں وہ جونیئر ڈاکٹرز کے ساتھ بہت پیار محبت سے جو ہے ان کو ڈیل کریں، ان کو جو ہے بتائیں، اور ہومیوپیتھی کی طرف سب کو جو ہے دعوت دیں۔ جزاک اللہ، السلام، بہت بہت شکریہ۔